नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पी न्यूज़। मैं हूं बशीर नाज। जैसा कि आप जानते हैं कि हम वक्तन फवक्तन आपको जो हमारे जम्मू कश्मीर के जो सियासी शख्सियात हैं उनमें से हम किसी शख्सियात को आपसे रूबरू कराते हैं। आज भी हमारे साथ एक शख्सियत हैं, उनका नाम सईद परवेज़ हिलाल है। ये पहले जम्मू कश्मीर प्रदेश कांग्रेस कमेटी के साथ वाबस्ता थे, तो उन्होंने हाल ही में पीपल्स कॉन्फ्रेंस जो सजाद गनी लोन की पार्टी है उसमें शमूलियत इख्तियार की। आज इनसे पूछेंगे कि सईद परवेज़ हिलाल से कि आपने कांग्रेस पार्टी को क्यों छोड़ा है और आपने पीपल्स कॉन्फ्रेंस में शमूलियत इख्तियार क्यों की, और साथ ही जानेंगे कि सईद परवेज़ हिलाल की जो ज़ाती ज़िंदगी है उसके बारे में भी कुछ सवालात होंगे, उसके लाइफ स्टाइल के बारे में, और साथ ही सईद परवेज़ हिलाल के बारे में हम भी ये भी जानेंगे क्योंकि ये एक शायर भी है और इनके जो शायराना ख्यालात है, जिस तरह की ये शायरी करते हैं तो उसमें कहीं ना कहीं दर्द छुपा होता है। तो उससे ये पूछेंगे कि जो शायरी आप करते हैं उसमें दर्द क्यों है, क्या कोई ऐसी कहानी है जो आपके दिल में दर्द है उसी को आप इजहार कर रहे हैं। ये सारे सवालात होंगे। और आए, मैं ज़्यादा देर तक हिलाल परवेज़ और आपके दरमियान हायल नहीं रहना चाहता हूं। हिलाल साहब, आपको पी न्यूज़ में खैर मकदम। शुक्रिया। हिलाल साहब, हाल ही में आपने कांग्रेस पार्टी को छोड़कर पीपल्स कॉन्फ्रेंस में शमूलियत इख्तियार की, तो पहला सवाल यही है कि क्या वजह रही है कि आपने कांग्रेस को छोड़ दिया है कि पीपल्स कॉन्फ्रेंस में आई? बशीर नाज साहब, सबसे पहले मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत शुक्रिया जो आपने मुझे आज अपने कहानी बताने का मौका दे दिया अपने स्टूडियो में लाके। इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। जहाँ तक मेरे सियासी कैरियर का ताल्लुक़ है, मैं बेसिकली नारबल से ताल्लुक़ रखता हूँ जो डिस्ट्रिक्ट बड़गाम है। मेरे वालिद साहब मरहूम हाजी अब्दुल कुद्दूस आज़ाद बुखारी साहब 18 साल MLA रहे हैं बीरवा कॉन्स्टिट्यूंसी के। जब बख्शी मरहूम वज़ीर आज़म भी थे जम्मू कश्मीर के, वहाँ से लेके मीर कासिम तक, यानी इसमें साजिद साहब का भी टाइम आता है, बख्शी साहब का टाइम आता है, मीर कासिम का टाइम आता है। 18 साल कंटिन्यूली वो MLA रहे हैं बीरवा कॉन्स्टिट्यूंसी के। इसके साथ साथ वो फ्रीडम फाइटर भी रहे हैं, यानी ट्रामा पत्र अवार्डेड भी रहे हैं। और उन्होंने अपने दौर में हमारा जो एरिया है बीरवा एरिया, बहुत काम किए हैं लोगों के लिए। उसी की वजह यह है कि आज अगर लोग मेरे साथ हैं तो उसकी यही वजह है कि मेरे वालिद साहब ने बहुत अच्छे काम किया हमारे एरिया में। या हम ये कह सकते हैं कि जो सियासत है ये आपको वरासत में मिली है? डेफिनेटली, श्योरली। आपने अभी बात छेड़ी कि आपने कांग्रेस में आपकी वाबस्तगी थी। मैं कांग्रेस का जनरल सेक्रेटरी था ज़िले बड़गाम का, लेकिन अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ता है, सिर्फ मैं ही नहीं कि मैं कांग्रेस से मैंने अलादगी पसंद की, मैं कह रहा हूँ कि गुलाम नबी आज़ाद साहब को आप लीजिए। जिस गुलाम नबी आज़ाद साहब ने अपने दौर में कांग्रेस को इस तरह से बनाया, ये एक ऐसा पौधा उसने लगाया था ताकि लोग इसका मेवा खाते। यानी गुलाम नबी आज़ाद साहब को हम भूल नहीं पाएंगे जिन्होंने कांग्रेस के लिए क्या कुछ नहीं किया। दिल्ली में, इन एवरी एरियाज़, यानी जनरल सेक्रेटरी भी रहे, हेल्थ मिनिस्टर भी रहे, लोगों की कितनी उसने खिदमत की। उसके बाद आप गनी वकील साहब को लीजिए, वो भी चले गए। यानी जो जो अच्छे लोग कांग्रेस में आते थे। यहाँ एक बदकिस्मती है नाज साहब, मैं एक अजीब बात कहूँगा, अगर आप पीरजादा सईद साहब के पास चले जाएंगे तो दूसरा कहेगा कि भाई वहाँ क्यों चले गए, शायद उसी के साथ मिल गया। आप मीर साहब के, यानी आपका कहना है कि कांग्रेस में लॉबीइज्म ज्यादा है? डेफिनेटली वर्करों या जो भी पार्टी के लिए काम करते हैं, कांग्रेस उनका ध्यान नहीं रखती है, मतलब ये आपका कहना है? साहब, मैं कह रहा हूँ कि आज आपको कांग्रेस में वर्कर को ढूंढना है, क्योंकि वहाँ सारे प्रेसिडेंट हैं, जनरल सेक्रेटरी 70, सेक्रेटरी 70, वाइस प्रेसिडेंट 40 के करीब। आप वर्कर को ढूंढना पड़ेगा कि वर्कर है, वर्कर कौन है? जहाँ तक कश्मीर पॉलिटिक्स का सवाल है, जब हम देखते हैं कि पीपल्स कॉन्फ्रेंस का जो अच्छा खासा जो उसका वोट बैंक है या जो वर्कर्स हैं वो नॉर्थ में है।
सेंटर में इतना ज्यादा नहीं है, जो इससे पहले भी इलेक्शन हुए हैं या जो अभी नजर आ रहा है कि इतना ज्यादा उनका यहाँ पे से नहीं है जितना उनका नार्थ में है। और सजाद साहब खुद भी नार्थ के हैं और भी जो उनके साथी हैं, मतलब बशीर अहमद जो एडवोकेट डार साहब हैं वो भी नार्थ में हैं। तो ये 2 सीटें सजाद साहब ने थी। लेकिन ये जो बडगाम का इलाका है, जो आपका इलाका है, तो यहाँ पीपल्स कॉन्फ्रेंस का एज कंपेयर टू अदर पार्टीज, पीडीपी, नेशनल कॉन्फ्रेंस या और कोई भी पार्टी है कांग्रेस, इतना नहीं है। तो आपने ये पार्टी किस बुनियाद पर चुनी? क्योंकि आपका ये कहना है कि एक पॉलिटिकल पार्टी में जब तक ना एक सियासी वर्कर का या सियासी लीडर को जब तक ना पावर मिले, या ताकि उसका एक गोल होता है कि मैं किसी ऐवान तक पहुंचना है, उसके लिए वोट बैंक की जरूरत है। तो आपने खुद बोला कांग्रेस का वोट बैंक आपने ही बनाया था अपने इलाके में, तो अब आपको ये दोबारा ये मेहनत करनी है पीपल्स कॉन्फ्रेंस की तरह। क्या सोचकर आपने कि क्या आप उसमें कामयाब हो पाएंगे, क्या लगता है आपको? देखिए नवाज साहब, जहाँ तक पीपल्स कॉन्फ्रेंस का ताल्लुक है ज़िले बड़गाम में, पीपल्स कॉन्फ्रेंस के साथ बहुत लोगों की वाबस्तगी है बिकॉज ऑफ मरहूम अब्दुल गनी लोन साहब। यानी वो लोग इन दिनों, मतलब 4-5 दिन हो गए मुझे पीपल्स कॉन्फ्रेंस ज्वाइन किए हुए, इन दिनों मुझे लगभग वो कोई दिन नहीं जिस दिन मुझे दिन में 10-10, 15-15 लोग फ़ोन नहीं करते हैं कि परवेज़ साहब हम खुश हो गए। वो बोलते हैं ना, जब शेर सोता है, जब उसकी नींद होती है, जब वो जागता है, तो जब शेर जागता है तो वो फिर किसी को नहीं मानता है, उसको पता चल मेरी ताकत क्या है। बिल्कुल वैसे मेरे जो लोग थे पीपल्स कॉन्फ्रेंस के, वो अभी सोए थे। यानी इस तरह भी शायद आपका ये मतलब है कि पीपल्स कॉन्फ्रेंस का अच्छा बहुत नेटवर्क है बडगाम में, तो उनको अभी तक मतलब लीडरशिप बोले या कोई ऐसा बंदा नहीं मिला था जब उनको पता नहीं आप सैयद परवेज हिलाल, ये आपका कहना है कि अब वो जो वापस आ रहे हैं? डेफिनेटली। देखिए हमारे जिले बडगाम में रसू को लीजिए, आरत को लीजिए, चुरपोरा को लीजिए, इवन कि पूरे डिस्ट्रिक्ट बडगाम में आपने सही बुक, यानी जो जिन दिनों में पीपल्स कॉन्फ्रेंस से जब मेरी वाबस्तगी थी, जहाँ जहाँ हम उन दिनों चले गए, लोन साहब का एक अच्छा खासा वोट बैंक था उस एरिया में। और वो सारे लोग, क्योंकि टोटली मैं कह रहा हूँ कि सारे लोग आज फिर खुश हो गए कि भाई नहीं, अब हमें कुछ ना कुछ करना ही पड़ेगा, क्योंकि मेरी वजह से, मैंने हुआ कि मेरी वजह से, लेकिन उनको यही उनकी चाहत थी कि हमें कोई लीडर मिले, हमें कोई ऐसा बंदा मिले जिसके साथ हम चले। तो शुक्र है अल्लाह का, अल्लाह ने मुझे ये पावर दिया हुआ है कि मैं हर एक जगह, यानी आपने परसों देखा होगा जब मैंने पीपल्स कॉन्फ्रेंस ज्वाइन की, मेरे साथ कितने लोग थे। ये इसी की यही वजह है कि मैं हर एक के साथ जाता हूँ। किसी को डॉक्टर के पास जाना होता है, किसी को पुलिस के, कहीं पर भी मुझे लोग कहते हैं मुझे समाजी डेफिनेटली, तो मैं आवाम के लिए तैयार हूँ, आवाम की खिदमत करता हूँ। और मेरी यही खुचाहत थी, क्योंकि मेरे डैडी ने मरते वक्त भी मुझे यही कहा था कि अगर आपको पॉलिटिशियन में आगे आना है तो आपको ये चाहिए कि लोगों की काम करें, लोगों की खिदमत करें। मुझे इंशाल्लाह वो चीज़ याद है और उसी वजह से आज लोग मेरे साथ हैं। मैं चाहता हूं कि हमारा एरिया जो है, लोन साहब की वजह से, लोकसभा इलेक्शन आने वाले हैं। वकार सुलवानी ने ये बताया है प्रेस कॉन्फ्रेंस में कल कि हम अलायंस में इत्तेहाद के थ्रू हम कैंडिडेट खड़ा करेंगे। यानी इसका मतलब है जो पीएचडी में नेशनल कॉन्फ्रेंस है, पीडीपी है, कांग्रेस भी है उसमें, और तारिक अहमद साहब उनकी जो सीपीआईएम है, तो मुजफ्फर शाह अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस, तो शायद ये मुश्तरका कैंडिडेट खड़ा करेंगे। तो क्या लगता है कि आपको पीपल्स कॉन्फ्रेंस फाइट दे पाएगी, जीत पाएगी? क्या कैसे देखते हैं आपको अगर वो एक ही कैंडिडेट खड़ा करेंगे, किस तरह का मुकाबला होगा? देखिए, जहाँ तक ज़िले बडगाम की मैं बात कहूँगा, सबसे पहले तारिक अहमद की जो आपने बात, तारिक अहमद साहब की बात की, ज़िले बडगाम, ज़िले बारामूला में तारिक अहमद साहब के कुछ लोग हैं नहीं, मतलब वो पार्टी है नहीं उस एरिया में। दूसरी बात रही मुजफ्फर शाह साहब की बात। मुजफ्फर शाह साहब को इतना भी, मतलब मैंने आज तक नहीं देखा उसको उन्हें।
اب ہے PDP اور کانگریس ہے، PDP ہے، نیشنل کانفرنس. جہاں تک کانگریس کی بات میں کہوں گا، کانگریس کی بات بھی کچھ نہیں ہے. سوز صاحب کو آپ کو پتہ ہے، سوز صاحب آج وہ بالکل اپنے گھر میں بیٹھے رہتے ہیں. کوئی اس کا آج تک میں خود کانگریس کے ساتھ کبھی میں نے اس کو آفس میں آتے ہوئے نہیں دیکھا. ان کی بات چھوڑیے آپ. رشید ڈار صاحب کا جو تھا، رشید ڈار صاحب بھی چلے گئے تھے آزاد صاحب کے ساتھ، کو نئے سرے سے کرنا پڑے گا. مونگا صاحب کی تو بات ہے، یہی تو رونا مجھے اسی بات کا ہے، جس کے ساتھ جس کی بیوی بھی نہیں ہے، جس کے ساتھ اپنا بیٹا نہیں ہے، انہیں کو انہوں نے کسی کو کوآرڈینیٹر، کسی یعنی کو کانگریس کا جو ووٹ ہے وہ بھی آزاد صاحب کے میں ہے، بالکل کانگریس کے اپنے پاس میں، یعنی اس کا بھی اثر نہیں ہے. اب رہا نیشنل کانفرنس اور PDP کے بارے میں ان کا بالکل نیشنل کانفرنس اور PDP کا ہے. لیکن جہاں تک پیپلز کانفرنس کا تعلق ہے ضلع بارہمولہ میں، کیونکہ بڑگام جو ڈسٹرکٹ ہے، بڑگام بھی اب ان کو ووٹ ڈالنا پڑے گا، مطلب ضلع بارہمولہ کے لیے. اپنی پارٹی بھی ہے نا، وہی پارٹی ہاں وہی کہوں گا. تو جہاں تک میری اپنی پارٹی میں مقابلے میں بالکل ان کا بھی ہے، مطلب ان کا، کیونکہ میر صاحب ایک ایریا میں ان کا جو اچھا اثر رسوخ ہے. عثمان صاحب ہے ہاں جی بانڈی پورہ میں. اب یہ چیز ہے کہ پیپلز کانفرنس میں دیکھیے جہاں دلاور میر صاحب ہیں، بالکل وہ ہے نا اپنی پارٹی. جی پیپلز کانفرنس میں دیکھیے ایک ہمارے جو عمران انصاری صاحب ہے، عمران انصاری صاحب کا ایک اچھا خاصا سا ووٹ ہے، بہت سارا کمیونٹی ووٹ اس کا زیادہ ہے. جی. اور جہاں تک اب ہم پیپلز کانفرنس کے ووٹوں کی بات کہیں گے، بہت سارے اپنے جو لون صاحب کا اپنا ایریا ہے وہاں پر بھی، اور اوڑی ایریا میں بھی ان کا اچھا خاصا سا ووٹ ہے. اور جہاں تک بڑگام کی میں بات کروں گا، بڑگام کے انشاءاللہ بڑگام ایریا میں سے بھی بہت سارے ووٹس آئیں گے لون صاحب کو. ہاں وی ول ٹرائی لیول بیسٹ، ہم پوری کوشش، اور امید ہے ہمیں انشاءاللہ پوری امید ہے کہ آج جو نوجوان جوگ در جوگ ہماری پارٹی میں شامل ہو رہے ہیں، اس کا خاصا ایک اثر پڑے گا آنے والے الیکشن پہ، اور ہمیں پوری امید ہے انشاءاللہ ہم یہ سیٹ اچھے مارجن سے جیتیں گے. اگر کچھ ذاتی طور میں آپ سے کچھ جاننا چاہتا ہوں، اور ہمارے ناظرین بھی، سیاست کے ساتھ ساتھ آپ شاعری بھی کرتے ہیں. حالانکہ مارکیٹ میں تو آپ کا کوئی مجموعہ ابھی تک دیکھنے کو نہیں ملا ہے، لیکن بہت دفعہ میں نے آپ کو دیکھا ہے کہ آپ بہت اچھا گنگناتے ہیں. تو یہ شاعری جو آپ کرتے ہیں تو اس میں کہیں نہ کہیں لگتا ہے کہ اس میں درد بہت ہے. یہ درد کہاں سے آیا؟ کچھ پرانی کچھ ایسے کوئی ایسا واقعہ ہے جس نے آپ کو شاعر بنا دیا؟ ناز صاحب دیکھیے عجیب بات ہے، میں شاید 7th کہ 8th ایسا ہی کچھ یاد ہے مجھے. ہمارے دہرمنا ایریا، آپ جانتے ہیں کہ دہرمنا ایریا کو، وہاں ایک پیر صاحب رہا کرتے تھے. دہرمنا سے جی ان کا نام تھا احد صاحب. احد صاحب ایک درویش تھے. پتہ نہیں مجھے، جب بھی میں ہارمونیم کی آواز کہیں بھی سن رہا تھا، جیسے بولتے ہیں اگر بین سانپ کے سامنے بجائی جائے تو سانپ ترنت آ جاتا ہے، سیم ویسے جب بھی کہیں میں سنتا تھا ہارمونیم کی آواز میں بھاگتا تھا. ہمارے بڑے بھائی صاحب جو DIG ریٹائر ہو گئے، سید صاحب جی، میں جب کمرے میں سوتا تھا تو وہاں پہ ہمارے ایریا میں کچھ گانا بجانے والے لوگ تھے، میں بیچ بیچ میں ان کے پاس جایا کرتا تھا، مطلب اچھا لگتا تھا مجھے. اسی آستہ میں ایک دن وہاں وہ پیر صاحب کو کسی کی دعوت تھی تو میں بھی چلا گیا. پیر صاحب مجھے دیکھتا رہا، اب گانا چل رہا تھا تو اس نے مجھے ہاتھ سے ایسے کیا، میں چلا گیا. مجھے ابھی بھی یاد ہے، اس نے مجھے جب ہاتھ سے ہاتھ ملایا بس میں بیٹھ گیا. یقین مانو آپ، مجھے سمجھ نہیں آ رہا جیسے میں آسمان سے اڑ رہا ہوں، ایسے مجھے لگا. میں جب شام کو گھر پہنچا تو کانگڑی میں نے رکھی تھی، کانگڑی میں نے اٹھائی، کوئلہ سے میں لکھ رہا تھا دیوار کو. مجھے خود پتہ نہیں کہ مجھے یہ گانے آتے کہاں سے. اچھا، یہ وہ دوسری ایک دنیا ہے، تو اس پہ اگر بات کریں تو یہ لمبا ہوگا. جی. تو
کوئی اپنے ناظرین کو کچھ سنائیں گے لیکن اپنے اس انداز میں جس انداز میں آپ دوستوں کے بیچ میں گاتے ہیں اس انداز میں. بگل چوس مزارو بقبرن پھلان چھوس متھا لوک لتن چھم بصبرا کران چھوس بگل چھوس مزارو گژھان لول مٔتۍ یار تہٕ پھیران چھِ باغن گژھان لول مٔتۍ یار تہٕ پھیران چھِ باغن بہٕ سر چھُس جُکاوان بہٕ پانس سنان چھُس متھان لوٗکھ لتن چھِم مےٚ چھُم اکھ تمنا زِ کُس مےٚ سجایم مےٚ چھُم اکھ تمنا زِ کُس مےٚ سجایم تُلان یُس اتھس منٛز بہٕ برؤلی گژھان چھُس بہٕ گُل چھُس مزارو مُشک کیٛازِ نیوٗتھم مےٚ وَن تم خۄدایا مُشک کیٛازِ نیوٗتھم مےٚ وَن تم خۄدایا مُشک کیٛازِ نیوٗتھم مےٚ وَن تم خۄدایا وَلہ توتہِ بہٕ شُکران چونُے پران چھُس متھان لوٗکھ لتن چھِم بہٕ صبرا کران چھُس متھان لوٗکھ لتن چھِم. بہت ہی بڑھیا. اگر آپ مجھے آپ اجازت دیں گے یہ بات کرنے کے لیے, ہلال صاحب لگتا ہے کہ یہ ہلال جو ہے نا یہ ٹکنے والا نہیں ہے, آپ کہیں ایک جگہ پہ نہیں ٹکتے ہیں. اگر اس کو کھول دیں گے آپ کانگریس سے بھی پہلے کسی اور سیاسی پارٹی میں جی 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 ٹھہرا, اب لگتا ہے کہ آپ کو اب زندگی مطلب ایج بھی اس جگہ پہ ریسپانسبلٹی ہے, بچے ہیں, زندگی کا ایک پڑاؤ آتا ہے, پھر انسان کا ٹھہراؤ. کیا آپ کو لگتا ہے کہ پیپلز کانفرنس ہی اب آپ کا ٹھہراؤ ہے؟ دیکھیے نواز صاحب, آپ نے صحیح بات کہی. اسٹارٹ سے جو مطلب سیاسی کیریئر جو میرا اسٹارٹ ہوا تھا وہ پیپلز کانفرنس کے ساتھ ہی ہوا تھا. میں نے کہا نا میں ان دنوں اس کو ہم سمجھے یہ گھر واپسی ہے. ڈیفینیٹلی شیورلی جہاں سے میں نکلا تھا میں اس پہ ایک کہوں گا, اٹھا قدم قدم اٹھا ہلال دیکھو سامنے وہ اڑ رہی ہے گرد سی وہ جا رہا ہے کارواں, لیکن کہاں جا رہا ہے؟ پیپلز کانفرنس. اچھا, پیپلز کانفرنس میں. کیا آپ کا بھی یہی ماننا ہے کہ ہم پچھلے 30-40 سال سے اس لیڈرشپ سے محروم رہے ہیں؟ آپ بھی یہی مانتے ہیں؟ ڈیفینیٹلی بالکل, ہمیں آج تک نمائندگی نہیں ملی, اسی وجہ سے بیکار ہے پورا ایریا خستہ ہوا. مطلب آپ دیکھیے کوئی کام ہوا نہیں اس ایریا میں, کیونکہ لوگ بھی جانتے ہیں اس چیز کو کہ ہمیں کوئی لیڈرشپ ایسی نہیں ملی. اس وجہ سے تو چاہتے ہیں لوگ کہ کوئی ایسا بندہ آئے جو ہمارے کام کر سکے. اسی وجہ سے تو لوگ آج چاہتے ہیں پیپلز کانفرنس کو کہ ہم بھائی اس میں آئیں اور ہمیں کوئی ایسا لیڈر ملے تاکہ یہ کانسٹیٹیوشن اس کے انڈر ہو جائے اور ہمارے کام ہو جائے. اب بڈگام جو ہمارا ایریا, یہ تو ہم پہلے پارلیمنٹ سیگمنٹ میں ہم سری نگر کے ساتھ تھے, اب ہم بارامولہ کے ساتھ آئے.
تو اس حوالے سے بڑگام جو ایریا اب بارہمولہ پارلیمنٹ میں آ گیا، ان لوگوں کو آپ کی میسج کیا رہے گی، کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کچھ ہے آپ کے ساتھ؟ میں ان سے میری ذاتی گزارش رہے گی کہ آپ بھائی اپنا ووٹ ڈالیے، لیکن یہ جان کے ڈالے کہ ہمیں نمائندگی ملنی چاہیے پارلیمنٹ میں، لوگوں کا کام ہو، جو یہ ایریاز ہیں ان کے جو خستہ حالی اس کو دور کیا جائے۔ تو میری آپ کی چینل کی وسادت سے عام لوگوں سے، ضلع بڑگام کے کیا ضلع بارہمولہ کے نوجوانوں سے زیادہ یہ میری گزارش رہے گی۔ آپ دیکھیے لون صاحب پڑھے لکھے نوجوان ہیں اور کام کرنے والے ہیں، پیپلز کانفرنس کو آپ ووٹ ڈالیے، اس کو لون صاحب کو جتائیے، انشاءاللہ آپ خود دیکھو گے کہ یہاں کے جو ہماری خستہ حالی ہے وہ دور ہو جائے گی۔ نوجوانوں کو ایجوکیشن، ان کو جاب بھی ملے گا، عام لوگوں کی جو ہمارے جو خستہ حالی سڑکیں ہیں، باقی جو بھی پرابلمز ہیں، انشاءاللہ اگر ہمارے لون صاحب کو آپ ووٹ ڈالو گے، ہم آپ کو وعدہ کرتے ہیں کہ آپ کی چینل کی وسادت سے آپ دیکھیے جو بھی ہمارے ایریا کے جو خستہ حالی ہے وہ دور ہو جائے گی۔ شکریہ ہلال صاحب۔ ناظرین، آپ سن رہے تھے سید پرویز ہلال صاحب کو، جیسا کہ انہوں نے خود بھی بتایا ہے۔ تو ان کا یہ دعویٰ ہے کہ اگر سجاد عبدالغنی لون صاحب آنے والے پارلیمنٹ الیکشن میں جیتے ہیں تو ہم لوگوں کی خدمت کریں گے، اور جس طرح سے لوگوں کے مسائل ہیں ان کو ایڈریس کیا جائے گا۔ دیکھتے ہیں، دعویٰ تو سارے کرتے ہیں، انہوں نے بھی کیا، تو ہم امید رکھتے ہیں کہ ہمارے لیے اچھا ہو یا ہمارے لیے کام کریں۔ تو ہلال صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا۔ ناظرین، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں کسی اور شخصیت کے ساتھ آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔